इन दिनों मैं फर्स्ट ईयर में थी। मेरी कज़न की शादी थी। मैं इनके घर कुछ दिन पहले ही चली गई थी। मेरी कज़न जिसकी शादी थी, इसकी छोटी बहन जबीन मेरी गहरी दोस्त बन गई। शादी का घर था, हम सब किसी न किसी काम में उलझे हुए थे। जबी का भाई राजा भी इधर उधर मसरूफ़ फिर रहा था। अपने इखलाक की वजह से वो मुझे बेहद अच्छा लगने लगा था। क्योंकि वो बहुत बदतमीज़ और हद में रहने वाला लड़का था, मैं इसको बहाने बहाने से देखती। अगर वो मुझे देख लेता तो मैं मुंह दूसरी तरफ फेर लेती। शादी से एक रोज़ कबल ये मगरिब से ज़रा पहले का वक्त था। जबी ने कहा, छत पर कमरे में मैंने ढोलक रखी है, तुम ज़रा जाकर ले आओ, रात को गीत गाएंगे। मैं भागती हुई सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। आखिरी सीढ़ी पर अंधेरा था। मैं किसी को ज़ोर से टकरा गई। अगर मैं इसको और वो मुझे थाम ना लेते तो हम दोनों ही गिर जाते। पहले तो हमें पता ही ना चला कि क्या हुआ है, क्योंकि दोनों ही तेज़ी में थे और ये तूफ़ानी टक्कर थी। फिर ज़रा होश आया तो देखा राजा मुझे थामे खड़ा था। अगले ही लम्हे में तेज़ी से पलट गई। खौफ से मेरा सांस उखड़ गया था। मैंने बहाना किया कि सीढ़ी पर बिल्ली मेरे पैरों में आ गई थी और मैं डर गई, इसलिए ढोलक नहीं लाई। ये सुनकर सब लड़कियां मेरा मजाक उड़ाने लगी। क्या सीढ़ी पर बिल्ली थी या कोई जिन था? अब मैं इन्हें क्या बताती। खैर, शादी ख़त्म हो गई, हम घर वापस आ गए, मगर इस वाक़ये ने मुझे बदल कर रख दिया। एक दिन फ़ोन की घंटी बजी। मैंने फ़ोन उठाया। इधर से राजा था। वो इस रात सीढ़ी वाले वाक़े पर माजरत करने लगा। मैंने कहा, इसमें माजरत की क्या बात है? अगर तुम मुझे थाम ना लेते तो मैं सीढ़ी से लड़क कर नीचे गिर जाती और शायद मेरा सर फट जाता। शुक्र है तुम वहाँ थे, मुझे गिरने से बचा लिया, वरना खबर नहीं कितनी चोट आती। कहने लगा, चलो खैर, जो हुआ इत्तेफाक से हो गया, अब इस बात को क्या दोहराना। मैंने तो ये पूछने के लिए फ़ोन किया था कि अगर मैं जबी को लेकर तुम्हारे घर आ जाऊं तो क्या तुम हमारे साथ हमारे घर आ जाओगी? अगर अम्मी ने इजाज़त दी तो, मैंने जवाब दिया। अगले दिन जबी और राजा हमारे घर आ गए। जबी ने अम्मी से मिन्नत समाजत की और मैं इनके साथ इनके घर गई। गाड़ी राजा चला रहा था। मैं और जबी कार की पिछली सीटों पर बैठे थे। राजा ने शीशा इस तरह सेट कर लिया था कि बार बार हमको आईने में देख सकता था। मैं एक दिन इनके यहाँ मेहमान रही। उन्होंने मेरी बहुत ज़्यादा खातिर मदारत की। घर आकर यही एक बात सोचती रही कि आखिर इन लोगों ने क्यों मेरी इस कदर खातिर मदारत की है। शादी में और भी तो रिश्तेदार लड़कियाँ आई थीं, इनको तो लिफ्ट नहीं कराई गई। मुझ में ऐसी क्या ख़ास बात है? इन्हीं दिनों जबी ने मुझे फिर फ़ोन किया और कहने लगी, फिर कब तुमको लेने आए? मैंने पूछा, क्यों, खैर तो है? क्या रोज़ रोज़ मुझे लेने आओगी? अरे राजा भैया कहते हैं मैंने हिना से शादी करनी है। हमारे घर वाले भी रजामंद हैं, लेकिन तुम्हें 2-4 बार घर बुलाना चाहते हैं। इनका ख्याल है तुम हमारे घर 2-4 बार आओगी तो तुम्हारी आदत का इनको अंदाज़ा हो जाएगा। अम्मी का ये ख्याल है कि रिश्ते की बात चलाने से पहले एक दूसरे के घर आने जाने से उनसियत बढ़ती है और फ़ैसला करने में आसानी होती है। तो क्या अम्मी रोज़ रोज़ मुझे तुम्हारे यहाँ आने देंगी? खैर, इसके बाद कुछ देर हमने इधर उधर की बातें की। फिर हमने राजा के बारे में मज़ीद कोई बात न की, मगर मैं खुश ज़रूर हो गई थी कि ये लोग राजा के लिए मेरा रिश्ता लेना चाहते हैं और ख़ुद राजा की भी यही ख्वाहिश है। अब वो मेरे हवासों पर छाने लगा। ईद आई तो जबी ने मुझे ईद कार्ड भेजा। इस लिफाफे में एक और भी कार्ड था। मैं समझ गई कि ये राजा की तरफ से है। सोचा भी ना था खुशियाँ इतनी जल्दी मिल सकती हैं। इसके बाद फ़ोन पर बातों का सिलसिला चल निकला। कभी मैं फ़ोन उठाती तो राजा होता, कभी जबी फ़ोन करती तो मेरा भाई ज़की घर पर होता तो वो उठा लेता। तब जबी ज़की से 2-4 बातें कर लेती। अब मुझे राजा से मिलने की चाह रहने लगी। हम मिलते भी जबी की मार्फत थे, यानी वही मेरे पास आने का प्रोग्राम बनाती, लेकिन मेरा भाई ज़की मेरा साथ न देता। तब मुझको इसकी बड़ी मिन्नत करना पड़ती। हमारे घर वाले ये समझते थे कि हम दोनों सहेलियाँ एक दूसरे से मिलने जाती हैं, जबकि मैं जबी के घर सिर्फ राजा के लिए जाती थी। पहले पहल ज़की मुझे बातें सुना देता कि क्यों जबी के घर जाती हो, मैं कोई फालतू नहीं जो रोज़ रोज़ तुम्हें इसके घर ले जाऊं। मगर बाद में वो भी नरम रवैया अख्तियार करता गया। अब जब कभी मुझे जबी के घर जाना होता, ज़की कहता मैं तुमको ले चलता हूँ। फिर पता नहीं क्यों तकदीर को मेरी खुशी अच्छी ना लगी। राजा आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगा। वो मुझसे और मेरे भाई से खिंच गया था, जिसकी वजह से मेरी पढ़ाई भी मुतासिर होने लगी। जबी से पूछा तो वो बोली, असल बात ये है कि राजा भाई को तुम्हारे भाई का हमारे घर आना जाना अच्छा नहीं लगता,
کیونکہ اس نے فون پر مجھے ذکی سے باتیں کرتے سن لیا ہے۔ اس کو شک ہو گیا ہے کہ ہم دونوں ایک دوسرے میں دلچسپی رکھتے ہیں، تبھی وہ اب مجھ سے بھی اکھڑا اکھڑا رہتا ہے۔ میں نے جب اسے پوچھا کیا یہ راجہ کا محض شک ہے یا اس بات میں کچھ حقیقت بھی ہے، تو وہ بولی جیسے تمہیں راجہ اچھا لگتا ہے نا، اسی طرح مجھے بھی تمہارا بھائی ذکی اچھا لگتا ہے، ہم بھی آپس میں شادی کرنا چاہتے ہیں، تمہیں اعتراض ہے کوئی کیا؟ میں نے اسے سمجھایا کہ تم تو بچپن سے اپنے کزن سے منسوب ہو اور سمر سے تمہاری نسبت بھی طے ہے، میرے بھائی کا خیال تم اپنے ذہن سے نکال دو۔ وہ کہنے لگی میں ذکی کا خیال دل سے نہیں نکال سکتی، یہ فیصلہ میں نے سوچ سمجھ کر کیا ہے۔ اگر تم میرے بھائی کو پسند کر سکتی ہو تو میں تمہارے بھائی کو کیوں نہیں پسند کر سکتی؟ ایک دن راجہ نے جب ان کو ذکی سے فون پر باتیں کرتے ہوئے سن لیا، بس پھر تو کیا، اس نے جبی کو بہت مارا۔ شاید وہ اپنے مستقبل کے بارے میں باتیں کر رہے تھے جنہیں اس کے بھائی نے سن لیا تھا، جبکہ جبی کی منگنی ہو چکی تھی۔ بہرحال اس کے بعد اس کے گھر والے ہمارے گھر والوں کے خلاف ہو گئے، یہاں تک کہ راجہ بھی مجھ سے نفرت کرنے لگا۔ وہ سمجھا جس طرح اس کی بہن نے ہمیں قریب لانے میں کردار ادا کیا ہے، اسی طرح میں نے اس کی بہن اور اپنے بھائی کو قریب لانے میں کردار ادا کیا ہے۔ ایسا حالانکہ ہرگز نہ تھا، مجھے تو جبین اور ذکی کے بیچ پسندیدگی کا علم تک نہ تھا۔ کوئی بھلا کسی کو اس امر پر کس طرح مجبور کر سکتا ہے کہ تم فلاں کو پسند کرو یا اس سے محبت کرو؟ راجہ کو مگر یقین نہ آیا، اس نے مجھ پر شک کیا اور مجھ سے ناطہ توڑ لیا، میرے تحفے جلا ڈالے اور میرے خط خاندان بھر کو دکھانے لگا۔ اس کے اندر ایسی تبدیلی آ گئی جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ مجھ سے پیار کرتا تھا، جب اچھا تھا تو بہت اچھا تھا اور اب برا ہے تو بہت برا بن گیا۔ میں ان دنوں کو یاد کر کے رو دیتی تھی جب وہ اپنی بہن سے منتیں کرتا تھا کہ ہنا کے گھر چلو، ہم اسے لے آتے ہیں۔ مجھے سمجھاتا تھا کہ میری ماں کے سامنے اس طرح بات کرنا، اس طرح رہنا، دوپٹہ طریقے سے اوڑھ کے رکھنا، ان کو یہ باتیں پسند ہیں، وہی کرنا، اور یہ باتیں ناپسند ہیں بھول کر بھی اونچی آواز میں بات نہ کرنا، ان کے ساتھ کچن میں جا کر کام میں مدد کرنا تاکہ وہ تم کو مجھ سے بیانے پر خوشی خوشی راضی ہو جائیں۔ میری بہنوں، ابا جی، بھائیوں، ہر کسی کا خیال رکھنا، ان میں سے کوئی ہماری راہ میں نہ آئے۔ یہ وہی تھا جو اب ہمارے سارے خاندان سے متنفر ہو گیا تھا۔ ذکی کو تو وہ گولی سے اڑا دینا چاہتا تھا۔ میں ان دنوں کو یاد کر کے روتی تھی جب وہ مجھ سے قسمیں کھا کر یقین دلاتا تھا کہ میں کبھی نہیں بدلوں گا، ہمیشہ تم سے محبت کرتا رہوں گا، مجھ پر بھروسہ رکھو، میں تمہارے لیے ایک بہت خوبصورت گھر بناؤں گا، ہم اس کو خوب سجائیں گے، خوب محنت کروں گا، خوب کماؤں گا، تم کو ساری دنیا کی سیر کراؤں گا۔ کیسے کیسے خواب تھے ہمارے جن کے لیے وہ اپنے والدین کو راضی کرنے میں لگا ہوا تھا۔ میں کہتی تھی کہ تم اتنا نہ اپنے ماں باپ کو مجبور کرنا کہ وہ تم سے ناراض ہو جائیں، وہ مجھ سے ناراض نہیں ہیں، ہم نے محبت کی ہے اور ہم شادی کرنا چاہتے ہیں، یہ تو کوئی جرم نہیں نا، یہ تو ہمارا حق ہے، اور میرے والدین اتنے سمجھدار ہیں کہ اولاد کے اس حق کو تسلیم کرنے پر راضی ہیں۔ راجہ کی یہ باتیں سن کر میرا دل بڑھ جاتا تھا، کیونکہ میرے ماں باپ ان کے قریبی رشتہ دار تھے، وہ بھی دل سے چاہ رہے تھے کہ راجہ کے والدین میرا رشتہ مانگ لیں تو وہ انکار نہیں کریں گے۔ کیا خبر تھی کہ سب کچھ اتنی جلدی چوپٹ ہو جائے گا، خوشیاں ہمارے قدموں کو چھو کر لوٹ جائیں گی۔ پتہ نہیں جبین کو میرے بھائی سے محبت کی کیا سوجی تھی، جس کی وجہ سے میری محبت کا چمن نفرت کی آگ میں جل گیا۔ اب تو راجہ بالکل بدل گیا تھا، وہ مجھے روتا دیکھ کر نفرت سے منہ پھیر لیتا تھا۔ ایسے میں اس کو میں کیا مناتی، اس کو کیا میں دل کا حال سناتی اور کیا شکوے شکایت کرتی یا اس کی سنتی۔ جبین کو اس نے سختی سے روک دیا تھا کہ ہمارے گھر آنا تو درکنار، فون پر مجھ سے بات بھی نہ کرے۔ انہوں نے دشمنی پال لی تھی، وہ اب ذکی کو ذلیل کرنے کے چکر میں لگا تھا، جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ پھر اس کے ہاتھ ذکی کا ایک خط لگ گیا جو میرے بھائی نے اس کی بہن کو لکھا تھا۔ بس پھر کیا تھا، جو لاوا اس کے اندر جمع ہو رہا تھا وہ پھٹ کر باہر آ گیا۔ اس نے ایک دن ذکی کو میدان میں جا لیا جہاں وہ اپنے دوستوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ راجہ کے ہاتھ میں چھرا تھا، اس نے جاتے ہی میرے بھائی پر حملہ کر دیا، چھرا میرے بھائی کے بازو میں لگا۔ اس کے دوستوں نے مل کر راجہ کو قابو کر لیا اور چھرا اس سے چھین لیا۔ ذکی کے بازو میں گہرائی تک زخم آ گیا، خون بہنے لگا اور کوئی ایسی رگ کٹ گئی تھی کہ خون رکتا نہ تھا۔ دوست اسے ہسپتال لے گئے اور پولیس کو بھی اسی وقت فون کر دیا گیا۔ پولیس راجہ کو پکڑ کر لے گئی۔
यानी गवाह मौजूद थे। इस पर इब्तदाई कत्ल का संगीन मुकदमा बन गया। दोनों ख़ानदानों में परेशानी बढ़ गई। तब बुज़ुर्गों को इल्म हुआ कि ऐसा क्यों हुआ है। वालिदैन ने जल्दी से मेरी शादी मेरे चचाज़ाद से कर दी और जबीन के माँ बाप ने भी वक्त ज़ाया किए बगैर इसकी शादी इसके मंगेतर के साथ कर दी। उन्होंने कहा कि हमारी लड़कियां ही फितना हैं, जिनकी वजह से इनके भाई मौत के मुंह में गए हैं। खुदा ने इनकी ज़िंदगियां बचा लीं, वरना हालात इससे भी ज़्यादा भयानक हो सकते थे। हमसे गफलत हुई है कि हमने अपनी बेटियों को इतनी छूट दे दी कि एक दूसरे के घर आने जाने से रोका नहीं। अब वो जो भी कहते हक बजानिब था। इनको इस वक्त संगीन हालात का सामना था, लेकिन मैं सोचती थी कि राजा ने जो बात अपने लिए गलत नहीं समझी, किसी की बहन से मोहब्बत की, इससे शादी की कोशिश की, प्यार भरे ख़त भी लिखे, फ़ोन पर भी मुझसे बातें करता था, मुस्तकबिल के ख्वाब दिखाता था, वो सब इसे अपने लिए तो जायज़ लगता था, लेकिन अपनी बहन की मोहब्बत या पसंद से शादी इसे कलम का टीका लगी। जो अमर इसके ख़याल में मर्दों के लिए मर्दानगी का सिंगार था, वो औरतों के लिए काबिल ताज़ीम ठहरा। ये कैसा इंसाफ था। हम लड़कियां जो लड़कों पर एतबार कर लेती हैं, क्या वो इस काबिल होते हैं कि इनसे दिल का मजबूत रिश्ता बांधा जाए और भरोसा किया जाए। मोहब्बत के रंग इतने कच्चे होते हैं कि हाथ लगाने से उतर जाएं, और ज़रा सी रंजिश आई तो मोहब्बत ख़त्म हो गई, भरोसे के परखच्चे उड़ा दिए गए। राजा ने मेरे ख़त ख़ानदान वालों को दिखाए। वो ज़की से इंतकाम लेना चाहता था और इसी इंतकाम के लिए वो मुझे बदनाम कर रहा था। वो इतना कमज़र्फ हो गया कि वो भूल गया वो मुझे अपनी इज़्ज़त बनाने के लिए जतन कर रहा था। आज मुझे राजा को खो देने का कोई गम नहीं, लेकिन ये सवालात ऐसे हैं कि आज भी हमारे माशरे में इनका जवाब किसी के पास नहीं। सच है कि मोहब्बत दोगली हो तो कभी रास नहीं आती।